अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, पाकिस्तान जॉब्स मार्केट ऑफिशियल में खुश आमदीद। कमेंट बॉक्स में काफ़ी सारे कमेंट ऐसे हो गए थे कि हमें मजबूरन ये वीडियो बनानी पड़ रही है। हालांकि जैसे नोटिफिकेशंस आए थे और जैसे क्लियर कट सारी चीज़ें मौजूद थीं, कोई शक और शुबा होना नहीं चाहिए था। लेकिन फिर भी पता नहीं किस वजह से स्टूडेंट में शुबा पाया जाता है, अबहम पाया जाता है। इवन के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अभी भी श्योर नहीं हैं कि ये एग्ज़ाम्स होने वाले हैं कि नहीं होने वाले हैं। तो जैसा कि हमने आपको अपनी पहले की वीडियोस में बताया कि एलएलबी पार्ट 1 के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी उनको कंडक्ट करेगी और बहुत अरसे बाद, बड़ी फ़ाइट के बाद ये एग्ज़ाम्स होने जा रहे हैं। और जैसा कि आपको पता ही है कि 2018 से 21 का जो बैच है ये काफ़ी डिले हो चुका है पहले ही, और इसके पार्ट 1 के एग्ज़ाम 2019 फर्स्ट एनुअल हो चुके हैं जिनका रिज़ल्ट भी आ चुका है, लेकिन काफ़ी डिले के साथ ये सब कुछ हुआ। तो अब 2019 सेकंड एनुअल होने जा रहे हैं और स्टूडेंट्स अब इस शक व शुबे में हैं कि क्या वाकई ये एनुअल्स होने जा रहे हैं या उनको 1 साल की प्रमोशन मिल जाएगी और वो बिना एग्ज़ाम दिए ही पार्ट 2 में प्रमोट कर दिए जाएंगे। और कुछ स्टूडेंट ये भी कह रहे हैं कि कुछ लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं और यूनिवर्सिटी के साथ उनके राब्ते हैं और वो हर सूरत में जद्दोजहद करके इस पार्ट में प्रमोशन ही लेंगे और प्रमोशन के ज़रिए ही आगे जाएंगे, क्योंकि उनका काफ़ी टाइम ज़ाया हो गया है और ये हुआ है और वो हुआ है। इस तरह की बातें स्टूडेंट के माइंड में भी हैं और वो ऐसी बातें कर भी रहे हैं, जो कि किसी हद तक ठीक भी है कि स्टूडेंट्स के साथ काफ़ी ज़्यादती हुई है, उनका काफ़ी टाइम ज़ाया हुआ है। ना सिर्फ टाइम ज़ाया हुआ है बल्कि ज़हनी तौर पर भी स्टूडेंट्स काफ़ी मायूस रहे हैं, परेशान रहे हैं और एक गैर यकीनी की सी सूरत हाल का शिकार रहे हैं, जिसके ऊपर उनके सिर्फ स्टूडेंट्स पर ही हम बात नहीं कर सकते बल्कि उनकी फैमिली मेम्बर्स, उनके पेरेंट्स भी इस हवाले से उनके परेशान रहे होंगे और गैर यकीनी का शिकार रहे होंगे, जिसकी वजह से उनको मेंटल टॉर्चर का भी सामना रहा होगा और ज़हनी तौर पर काफ़ी हद तक वो डिप्रेस्ड भी रहे होंगे। तो इस बात का कोई ना कोई अज़ाला ज़रूर होना चाहिए था और स्टूडेंट का ये कहना बिल्कुल ठीक है कि यूनिवर्सिटी जस्ट एग्ज़ाम्स का ऐलान करके अपनी जान नहीं छुड़वा सकती, बल्कि उसको स्टूडेंट्स को ओबलाइज करना चाहिए, जो कि बिल्कुल जायज़ मुतालबा नज़र भी आता है। लेकिन इस जायज़ मुतालबे के साथ साथ ये ख़बर भी बहुत से स्टूडेंट्स बता रहे हैं, पता नहीं उनका सोर्स क्या है इस न्यूज़ का, ये तो नहीं हमें पता, लेकिन कमेंट बॉक्स में हमारा भरा पड़ा है कि हमें प्रमोशन चाहिए, प्रमोशन के लिए बात करें, प्रमोशन हो रही है कि नहीं हो रही है, क्या प्रमोशन मिल जाएगी। कुछ लोग सवाल पूछ रहे हैं, कुछ लोग हमें बता रहे हैं कि जी प्रमोशन होने वाली है, आप इस पर भी कोई वीडियो बनाएं। कुछ लोग हमसे इख्तलाफ कर रहे हैं कि जी आप प्रमोशन के अगेंस्ट क्यों बोल रहे हैं, अगर हमारी प्रमोशन हो जाए तो आपको क्या तकलीफ़ है। तो ये सारी बातें जब हमने अपने कमेंट बॉक्स में देखी और काफ़ी सारी वीडियोस के कमेंट्स बॉक्स में देखी, और फिर जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने हमें इनबॉक्स में भी काफ़ी सारी ऐसी कमेंट्स किए कि जिसके ऊपर प्रमोशन के बारे में उन्होंने पूछा या हमें बताया, तो इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो इसमें 2-3 चीज़ें देखने वाली हैं। वो ये हैं कि एक बात तो ये है कि प्रमोशन पार्ट 1 से पार्ट 2 की एलएलबी के अंदर हो जाए, इसकी कभी कोई मिसाल नहीं मिलती। विदाउट एग्ज़ाम दिए हुए ऐसा होना नामुमकिन है। एग्ज़ाम के साथ में प्रमोशन होती है और जो भी एग्ज़ाम पास करता है उसको प्रमोट कर दिया जाता है। तो विदाउट एग्ज़ाम प्रमोशन होगी, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और कोई हालात भी ऐसे नहीं हैं कि जिसके अंदर एग्ज़ाम ना लिए जा सकें और इस तरह की प्रमोशन करनी पड़े। तो लिहाजा इस तरह का तो कोई मामला नज़र नहीं आता। ना मुतालबा ऐसा किया जाना जायज़ नज़र आता है और ना ही इस तरह का कोई मामला नज़र आता है। दूसरी बात ये है कि स्टूडेंट ये कह रहे हैं कि जी हमारे पास तो टाइम ही बहुत कम है और हम इसको किस तरह आगे लेके चलें। तो यूनिवर्सिटी का ये मौक़िफ़ है कि ये तो स्टूडेंट्स अपनी ही बात को कंट्राडिक्ट कर रहे हैं। पहले तो ये कह रहे थे कि जी हमारे एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा डिले हो गए हैं, इसका मतलब इनके पास बहुत टाइम था, और अब ये कह रहे हैं कि जी हमारे पास टाइम नहीं है, एग्ज़ाम जल्दी हो रहे हैं।
تو یونیورسٹی کہہ رہی ہے کہ یا تو اسٹوڈنٹ کنفیوز ہیں یا پھر ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. تو یونیورسٹی نے اس موقف کو ٹائم نہیں ملا یا پھر بہت کم ٹائم ہے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. یعنی کہ یونیورسٹی کا یہ موقف ہے کہ اسٹوڈنٹس کے ایگزامس تو کافی ڈیلے سے لیے جا رہے ہیں، لہٰذا ٹائم نہ ملنے والی شکایت تو اسٹوڈنٹس اگر کریں گے تو پھر جو ایگزام کا ڈیلے تھا ان کا وہ کیس جو اسٹوڈنٹس کا ہے وہ ویک ہو جاتا ہے. تو لہٰذا اسٹوڈنٹس اپنی ہی بات سے کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں. اب یہ بات بھی ہو گئی تو اب بات یہ ہے کہ یونیورسٹی نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے جو کہ ہم نے آپ سے شیئر بھی کیا، جس کے اندر وہ یہ بات کا اعلان کر چکے ہیں کہ 30 نومبر سے ایگزام شروع ہو جائیں گے 2021 میں. اب جب ایگزام ہی شروع ہو جائیں گے تو پروموشن والی بات تو ویسے ہی خارج ہو جاتی ہے. اس کی کہاں پہ بات ہو رہی ہے، کیسے بات ہو رہی ہے، کون بات کر رہا ہے، کون جدوجہد کر رہا ہے، کہاں پہ جدوجہد کر رہا ہے، یہ تو انہی سے پوچھیے جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں. وہ کیونکہ یونیورسٹی نے تو اس بات کا اعلان کر دیا ہے اور یونیورسٹی جو ہے وہ اب تیاری کر رہی ہے اس چیز کی کہ ایگزامز کون سے سینٹرز میں لیے جائیں گے، کیسے لیے جائیں گے، ان کے کون نگران ہوں گے، ان کی ریکروٹمنٹ کرنا، ان کو پلیسمنٹ کرنا، اسٹاف کو مینیج کرنا، ریسورسز کو مینیج کرنا. یونیورسٹی تو یہ ساری چیزیں اپنی آپ دیکھ رہی ہے اور اس طرف لگی ہوئی ہے. یونیورسٹی کا تو اس طرف نہ تو کوئی رجحان ہے، نہ ہی کوئی آفیسر بیٹھ کے یہ بات ڈسکس کر رہا ہے کہ ہمیں بچوں کو ایسے ہی اگلے پارٹ میں بھیج دینا چاہیے، یا کوئی فورم کے اوپر اس طرح کی یونیورسٹی سے بات چیت بھی نہیں چل رہی، نہ ہی کوئی ایسا کورٹ کیس ہے، نہ ہی کوئی ایسی سنڈیکیٹ میں پرپوزل ہے، نہ ہی کوئی ایسی دوسری بات ہے. تو یہ جو چیزیں اسٹوڈنٹس کے اندر پھیلائی جا رہی ہیں اور وہ بھی ایگزامز سے کچھ ہفتوں پہلے، چند دن پہلے، یہ اسٹوڈنٹس کا ٹائم بھی ضائع کریں گی، ان کو بہت زیادہ مینٹلی بھی ڈسٹرب کریں گی اور کنفیوز کریں گی. لہٰذا ہم اپنے فورم سے اسٹوڈنٹس کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ BZU ایسا کچھ نہیں سوچ رہی، اور فی الحال تو ایسا کچھ نظر بھی نہیں آ رہا کہ شاید ایسا ہونے جا رہا ہو. بالکل کلیئر کٹ نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے کہ 30 نومبر سے 2021 میں آپ کے ایگزامز شروع ہو جائیں گے. اکارڈنگلی آپ کی ڈیٹ شیٹ بھی آ جائے گی، اکارڈنگلی آپ کی رول نمبر سلپ بھی آ جائے گی. نارملی جو ڈیٹ شیٹ ہوتی ہے وہ تقریباً 2 ہفتے پہلے کے آس پاس آتی ہے ایگزام سے، اور جو رول نمبر سلپ ہے وہ تقریباً 1 ہفتہ پہلے کے آس پاس آ جاتی ہے. تو لہٰذا آپ ویٹ کریں، جیسے جیسے ٹائم قریب آتا جائے گا یہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی. اور جو پروموشن کا خیال ہے یا پروموشن کے جو خیالات آپ کو لوگ دکھا رہے ہیں وہ آپ کے دشمن ہیں، آپ کا ٹائم ضائع کرنا چاہتے ہیں، آپ کو اپنے گول سے ہٹانا چاہتے ہیں، اور آپ کے ساتھ وہ یہ پبلسٹی کے لیے کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں کہ ہم آپ کے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. تو کہاں لڑ رہے ہیں، کون سے فورم پہ لڑ رہے ہیں، کہاں پہ بات کر رہے ہیں، کس سے بات کر رہے ہیں اور کس حوالے سے بات کر رہے ہیں، یہ آپ ان سے پوچھ لیں. کیونکہ اس وقت یونیورسٹی کے اندر اس طرح کی کسی بھی فورم کے اوپر کوئی گفتگو نہیں چل رہی. اور ایک اسٹوڈنٹ تو ایموشنل ہو گیا اور اس نے یہ تک کمنٹ باکس میں لکھ دیا کہ جی جس طرح MBBS کے اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کر دیا گیا تھا 1 سال میں تو ہمیں بھی کر دیا جائے. تو اب یہ بات پتہ نہیں کہاں سے آئی، کیونکہ MBBS کے اندر بھی ایسی کوئی مثال موجود نہیں ہے کہ یہ کرونا کے دنوں میں چلتے ہوئے کسی کو پروموٹ کیا جائے. تو یہ بھی فیک قسم کی نیوزز پہ لوگ مطلب کہ بلیو کر رہے ہیں. اسٹوڈنٹس اصل میں ایموشنلی بھی تھوڑا سا ویک ہو گئے ہوئے ہیں، جس وجہ سے شاید وہ اس طرح کی چیزوں پہ بلیو کر رہے ہیں. تو ہمارا اپنے اس فورم سے آپ کو یہی مشورہ ہے کہ آپ اسٹرانگ بنیں، اپنے ایگزامز کی تیاری کریں، فیک نیوزز سے دور رہیں، ان پہ بلیو نہ کریں، اور اتھینٹک نیوز کے اوپر بلیو کریں، اور اپنے پیپرز کی، اپنے ایگزامز کی تیاری میں لگے رہیں اور ان کو پاس کریں. ویسے ہی بہت تگڑا کمپٹیشن ہوگا اور بڑے کم پرسنٹیج نے کلیئر کرنا ہے یہ، تو آپ کو اس کمپٹیشن کے لیے تیار رہنا ہوگا، ادروائز آپ لوگ اس کو شاید کمپلیٹ نہ کر سکیں جلدی. تو آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ فیک نیوزز پہ نہ جائیں،
اور اپنی ایگزام پہ فوکس کریں. تو اسی طرح کی اپڈیٹس آپ کو آتی رہیں گی. ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے گا. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.